फैजाबाद धरना कमीशन ने साबिक DGISI फैज हमीद को क्लीन चिट दे दी। रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा। रिपोर्ट में कहा गया है फैजाबाद धरने में कोई भी इदारा या शख्सियत इनफरादी तौर पर मुलविस नहीं थी। रिपोर्ट में साबिक वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल ने एतराफ़ किया हुकूमत ने खुद ISI से मामला हल कराने का कहा था। ISI ने हुकूमती हिदायत पर मुजाहिरीन की क़यादत से रब्ता करके मुआहदा करवाया। जनरल फैज हमीद ने DGISI और आर्मी चीफ की हिदायत पर मुआहदे पर दस्तखत किए। सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान का वफ़द के हमरा 2 रोज़ा दौरा पाकिस्तान। वफ़द की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। तमाम शोबों में स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को मज़ीद मुस्तहकम करने पर इत्तेफाक। मुअज़्ज़ज़ वफ़द की सदर आसिफ अली ज़रदारी से भी मुलाकात। पाकिस्तान में ऑयल रिफाइनरी के क़याम, रेकोडिक मादनियात की तलाश और दीगर शोबों में सरमाकारी पर गौर होगा। दोनों ममालिक में मुतअद्दिद मुआहदों और मफ़ाहमती यादाश्तों पर दस्तखत भी होंगे। फैसल बिन फरहान और इसाक डार आज SIF से इजलास की मुश्तरका सदारत करेंगे। महंगाई 38% की बुलंद तरीन सतह से कम होकर 20% पर आ गई। पाकिस्तान IMF से तवील मुद्दती कर्ज लेने का ख़्वाह है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं IMF से अगले प्रोग्राम का मुआहदा जल्द करना चाहते हैं। टैक्स नेट को बढ़ाना हुकूमत का अहम हदफ है। टैक्स की वसूली के अमल को शफाफ और बेहतर बनाने के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा। वज़ीर ख़जाना और गवर्नर स्टेट बैंक की वाशिंगटन में अहम मुकाम से मुलाकात शेड्यूल। IMF के अगले प्रोग्राम के हवाले से मुज़ाकरात भी होंगे। हुकूमत ने महंगा पेट्रोल एक बार फिर महंगा कर दिया। कीमत में 4 रुपये 53 पैसे फी लीटर इजाफा 293 रुपये 94 पैसे का फी लीटर हो गया। डीजल की कीमत 8 रुपये 14 पैसा इजाफा 209 रुपये 38 पैसे का फी लीटर फरोख्त होने लगा। कीमतों में रद्द-बदल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ती कीमतों पर आवाम का पारा हाई। कहते हैं कहाँ है हुकूमती रिलीफ। कीमतों में फौरी कमी का मुतालबा भी कर दिया। पेट्रोल महंगा होने से हर चीज़ पे असर पड़ता है। आम आदमी के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात पैदा हो गई। एक चीज़ सस्ती करते हैं तो दूसरी 4 रुपये बढ़ा देते हैं। पेट्रोल सस्ता हो जाए, ये दिनों दिन बढ़ रहा है। पहले बेरोजगारियां बहुत है, न खाने को न पीने को। गरीब बंदा बहुत परेशान है। गरीब के लिए ये पेट्रोल महंगा हो गया, गरीब आवाम मुश्किल में पड़ गई। नई हुकूमत आई है, रोजाना ही अब इसने हर महीने इसने आगे महंगा करना है पेट्रोल। ऑयल टैंकर्स ओनर्स एसोसिएशन ने पेट्रोल और डीजल की सप्लाई बंद कर दी। एसोसिएशन के मुताबिक इंतजामिया की तरफ से नापतोल में कमी के खिलाफ सप्लाई बंद की गई। पेट्रोलियम मसनूआत की तरसील गिलगित-बल्तिस्तान, रावलपिंडी, इस्लामाबाद और आज़ाद कश्मीर में मुअत्तल रहेगी। मुल्क के तमाम हवाई अड्डों को भी पेट्रोलियम मसनूआत की सप्लाई बंद रहेगी। मुतालिबात की मंजूरी तक सप्लाई बंद रखने का ऐलान। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज नई बुलंदियों को छूने लगी। 71,000 की नफसियाती हद भी अबूर कर गई। 100 इंडेक्स में 500 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। मार्केट 71,071 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रही है। दूसरी तरफ इंटरबैंक में डॉलर की कीमत में उतार चढ़ाव जारी। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में रोटी 16 रुपये में फ़रोख्त होने लगी। लाहौर में रोटी कहीं 20 तो कहीं 16 रुपये में मिलने लगी। ज़िला इंतज़ामिया नोटिफिकेशन पर अमल दरामद कराने में नाकाम। कई जगहों पर नान बाइयों की शहरियों के साथ बहस व तकरार। वज़ीर खुराक बिलाल यासीन के मुख्तलिफ मार्केटों में छापे। लाहौर में महंगी रोटी और नान बेचने पर 8 अफराद गिरफ्तार। मुकदमे दर्ज, दुकानें सील कर दी गई। एयर एम्बुलेंस के बाद सस्ती रोटी की खबर। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पंजाब के नक्शे कदम पर KP में भी रोटी 5 रुपये सस्ती कर दी गई। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का वज़ीर खुराक की मुशावरत से ऐलान। 100 ग्राम रोटी की कीमत 15 और 200 ग्राम रोटी की कीमत 30 रुपये मुकर्रर। पंजाब के बाद इस्लामाबाद भी रोटी और नान की कीमतों में रिकॉर्ड कमी। रोटी की नई कीमत 16 रुपये और नान की कीमत 20 रुपये मुकर्रर। खुश हैं खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को भी सस्ती रोटी मिलेगी। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं खुशी की बात है। मरीम नवाज के अच्छे कामों को अली अमीन गंडापुर की सरकार फॉलो कर रही है।
سندھ اور بلوچستان کے لوگوں کو بھی سستی روٹی اور ایئر ایمبولینس کی سہولت ملنی چاہیے۔ محرومیت تب ہی ختم ہوں گی جب ترقی کے یکساں مواقع اور وسائل کی منصفانہ تقسیم ہوتی ہے۔ عوام کا پیسہ عوام پر ہی خرچ کریں گے، رشتہ داروں کی جیبیں نہیں بنیں گے۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس کچھ دیر بعد ہوگا۔ ارکان کی آمد کا سلسلہ جاری۔ اجلاس اپوزیشن کی ریکوزیشن پر طلب کیا گیا ہے۔ اپوزیشن کے مطالبے پر گندم کی قیمت اور امن و امان پر بحث کی جائے گی۔ اجلاس کے ایجنڈے میں بچوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے قوانین پر عمل کے لیے قواعد مرتب کی قرارداد بھی شامل ہے۔ پاک پتن میں یونیورسٹی اور منڈی بہاؤالدین میں دانش اسکول کا قیام بھی ایجنڈے میں شامل۔ بشرا بی بی کی بنگالہ سے اڈالہ جیل منتقلی کی درخواست خارج۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بشرا بی بی کی درخواست عدم پیروی پر خارج کی۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے احکامات جاری کیے۔ بشرا بی بی کے وکلاء کی عدم پیشی پر عدالت کا اظہار برہمی۔ راجن پور رحیم یار خان مظفر گڑھ میں ڈاکوؤں جرائم پیشہ افراد کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن جاری ہے۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا دعویٰ کہتے ہیں پنجاب پولیس ڈاکوؤں دہشت گردوں شرپسند عناصر کے لیے خوف کی علامت ہے۔ ڈاکوؤں شرپسندوں کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کا دائرہ کار وسیع کیا جا رہا ہے۔ آئی جی پنجاب کی زیر صدارت اجلاس۔ راجن پور رحیم یار خان میں 20 نئی چوکیوں کی تعمیر کا کام جلد مکمل کرنے کا فیصلہ۔ عام انتخابات کے بعد کراچی میں ووٹرز کی تعداد میں اضافہ۔ 3 ماہ میں 87,893 ووٹرز کا اضافہ۔ الیکشن کمیشن نے نئی ووٹر لسٹ جاری کر دی۔ فہرست کے مطابق کراچی میں ووٹر کی تعداد بڑھ کر 93,80,119 ہو گئی۔ عام انتخابات میں شہر قائد میں ووٹر کی تعداد 92,86,241 تھی۔ بیساکھی فیسٹیول میں شرکت کے لیے 860 بھارتی سکھ یاتری ننکانہ صاحب پہنچ گئے۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ اور دیگر نے پرتپاک استقبال کیا، پھولوں کے ہار پہنائے گئے۔ سکھ یاتری 2 روزہ قیام میں اپنی مذہبی رسومات ادا کریں گے۔ بیساکھی فیسٹیول میں سکھ یاتری 7 گردواروں کی یاترا کریں گے۔ بیساکھی میلے کی تقریبات کے لیے ضلع انتظامیہ نے سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کر رکھے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں طوفانی بارشوں سے تباہی ہی تباہی۔ لینڈ سلائیڈنگ اور حادثات میں 21 افراد جاں بحق، 32 زخمی۔ پی ڈی ایم اے کی رپورٹ کے مطابق مختلف اضلاع میں 53 گھر مکمل تباہ، 330 کو جزوی نقصان پہنچا۔ ضلع خیبر، لوور دیر، سوات، باجوڑ، شانگلہ، مانسیرہ اور مالاکنڈ میں زیادہ تباہی ہوئی۔ نوشہرہ میں ممکنہ سیلابی صورتحال کے پیش نظر الرٹ جاری۔ 1,72,000 کیوسیک کا سیلابی ریلا آج دریائے کابل سے گزرے گا۔ نشیبی علاقوں اور دریا کے قریبی بستیوں کے مقیموں کو احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایت۔ خیبر پختونخوا، بلوچستان، کشمیر اور گلگت بلتستان میں مزید بارشوں کی پیشگوئی۔ اسلام آباد اور گرد نواح میں مطلع جزوی ابر آلود رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مری، گلیات، گوادر، چاغی میں گرج چمک کے ساتھ بادل برسیں گے۔ چترال، دیر، سوات، کوہستان، بنیر میں بھی بارش کا امکان۔ کشمیر میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی پیشگوئی۔ کراچی میں موسم کے رنگ سہانے، شہر میں ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں آج درجہ حرارت زیادہ سے زیادہ 36 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا توقع ہے۔ ہوا میں نمی کا تناسب 88% ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں میں کراچی میں کہیں ہلکی کہیں گہرے بادل چھائے رہیں گے۔ شہر قائد میں 18 اپریل کو ایک بار پھر بادل برسیں گے۔